जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़कियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। आज से पाकिस्तान में लॉकडाउन का एक नया दौर शुरू हो गया है, जिसमें लॉकडाउन अब सिर्फ उस नाम का लॉकडाउन होगा जहाँ पर इज्तिमात पर पाबंदी होगी, यानी कि स्कूल्स, तालीमी इदारे, मैरिज हॉल्स, सिनेमा हॉल्स, स्पोर्ट्स एरेनाज, मगर इसके अलावा पाकिस्तान भर में अब कारोबार, सनत और माश पे लॉकडाउन के दरवाज़े ख़त्म कर दिए गए हैं। लॉकडाउन से ये सब कुछ आज़ाद हो गया है। यकीनन मौजूदा माहौल में जब पाकिस्तान में कोरोना मरीज़ों की तादाद में बेइंतहा इजाफ़ा होता नज़र आ रहा है, कोरोना अमवात में भी इजाफ़ा हुआ है, ये मुश्किल फ़ैसला है, मगर ये वही फ़ैसला है जो दुनिया की दूसरे मुल्कों को ने किया, जिस पे वो मजबूर हुए, चाहे वो दुनिया के अमीर तरीन मुल्क अमरीका या यूरोपीय ममालिक हों या मशरिक़ वस्ता के ममालिक हों या हमारे पड़ोस में ईरान और भारत जैसे मुल्क हों। पाकिस्तान की रियासत को भी और पाकिस्तान के हुक्मरानों को भी वो फ़ैसला करना पड़ा जिसमें अब मुतहम्मिल नहीं हो सकती मुल्क की मईशत, कारोबार को और माश को बंद रखने के लिए। अब पूरे पाकिस्तान में ऑलमोस्ट यकसां इतलाक़ होगा लॉकडाउन का, और जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान में सनतें भी खुलेंगी, कारोबार भी खुलेगा, तिजारत भी खुल जाएगी, और ये तमाम मामलात शाम 7 बजे तक इसकी इजाज़त होगी। 7 बजे के बाद एक बार फिर ये सब कारोबार बंद होगा, और इसके साथ ही हफ्ते और इतवार को भी पाबंदी रहेगी। कहने को फिर कहा जा रहा है लोगों से कि आपको मास्क पहनना है, मास्क की आपको पाबंदी करनी है, अपने हाथ बार बार धोने हैं, लोगों से फासला रखना है, मगर क्या तवक्को रख सकते हैं हम पाकिस्तानियों के इस हवाले से जिनके रद्द-ए-अमल को, जिनके तौर अतवार को हम पिछले 3 महीने से देख रहे हैं। आम तौर पर पाकिस्तानियों को परवाह नहीं है लॉकडाउन की या SOPs की जो ज़रूरियात हैं, और लोग अपनी जानों को उस लिहाज से शायद इतना अहम नहीं समझते। या दूसरी बात जो कि हम इस प्रोग्राम में आपको बता चुके हैं, पाकिस्तानियों को यकीन नहीं है कि कोरोना कोई मसला ही है। लेकिन अब ये एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है, कारोबार, तिजारत और सनतें आज से खुल गई हैं, अब ये खुली रहेंगी, और इस सिलसिले में SOPs के लिए पाकिस्तान के तमाम जो इम्पोर्टेंट सूबे हैं, पंजाब, सिंध, KP, बलूचिस्तान, आवाम से मुतालबा कर रहे हैं कि खुदारा एक बार तो वो SOPs की पाबंदी करने की आदत बना लें, ताकि मुल्क का माश और कारोबार चलता रहे और लोग बीमार ज़्यादा ना हो, कोरोना से मुतासरीन की तादाद किसी सूरत से लिमिट की जा सके, जो कि शायद अब बेकाबू हो चुकी है। चीफ मिनिस्टर पंजाब, चीफ मिनिस्टर सिंध इस सिलसिले में आज फिर आवाम से दरख्वास्त करते नज़र आ रहे हैं, और SOPs हुकूमत पंजाब और हुकूमत सिंध की एक बार फिर तशहीर की गई है। सबसे इल्तिजा है, अपील है, ये SOPs, ये जिन कंडीशंस के ऊपर हम सब कुछ खोल रहे हैं उस पर प्लीज़ अमल करें। आप अमल करेंगे, हमें मौका मिल जाएगा कि हम अपने अस्पतालों के ऊपर प्रेशर कम पड़े। मैं एक बार फिर इल्तिमास करता हूँ पाकिस्तान के लोगों को, ख़ास तौर पे सूबा सिंध के लोगों को, आपके लिए, आपकी सेहत के लिए, आपके प्यारों की सेहत के लिए इन SOPs पे अमल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मास्क पहने, बिला वजह घर से ना निकलें। मैं लोगों से भी अपील करना चाहूँगा कि वो मेहरबानी करें, अपने घरों पे रहें और सोशल डिस्टेंसिंग रखें, वो उनके लिए ज़्यादा बेहतर है। घर में रहना ही कोरोना से बचाव का बेहतरीन तरीका है, और कोरोना से बचाव की मुहिम में कामयाबी का यही वाहिद रास्ता है। आवाम से ये इल्तिजा है कि वो अपने घरों में अपने आप को महदूद रखे, अपने आप को आइसोलेट रखे। अगर कोई गैर ज़रूरी आपका मोमेंट है तो उसको रिस्ट्रिक्ट करे, नहीं तो मेहरबानी करके आप अपने घरों में रहें। पब्लिक का बाहर आना वो अभी भी देखा जा रहा है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा खासकर कोयटा के शहर के लोगों के लिए, प्लीज़ उसमें हमें एहतियात बहुत करनी लाजिम है। पब्लिक से मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा, जो मास्किंग जिसको नहीं भी है उसको पहनना चाहिए, और जिसको है तो उसको बिल्कुल भी पहनना चाहिए। हम कोई और भी तदबीर कर सकते हैं, फासला रख सकते हैं। आज इस सिलसिले में हुकूमत सिंध ने जिन फैसलों का ऐलान किया है उसमें सबसे काबिल ज़िक्र बात यह है कि सिंध में पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी अब इजाज़त दे दी गई है चलने की। कराची में बसेस, कोचेज़ वगैरह अब चल सकेंगी।
اس کے ساتھ ہی انٹرسٹی ٹرانسپورٹ کی بھی پبلک ٹرانسپورٹ کی اجازت دی گئی ہے اور آن لائن ٹیکسی سروسز یعنی کہ اوبر، کریم، سوال، ایئر لفٹ وغیرہ کو بھی حکومت سندھ نے اجازت دے دی ہے۔ گویا کہ مور اور لیس ہم اس صورتحال میں پہنچ گئے ہیں جو پری لاک ڈاؤن صورتحال تھی، اور اب تمام ذمہ داری حکومت سے ہٹ کے عوام پہ چلی گئی ہے۔ حکومت دستبردار ہو گئی ہے یا حکومت لگتا ہے ہار گئی ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس میں کہ اب پاکستانیوں نے اپنی صحتوں کو اپنے حوالے سے سنوارنا یا بگاڑنا ہے۔ حکومت سندھ نے آج اس سلسلے میں تازہ ترین اقدامات کیے ہیں، وہ اقدامات جو پہلے سندھ میں نہیں تھے۔ ان تمام کی معلومات ہم سے شیئر کریں گے۔ حکومت سندھ کے بہت ہی مؤثر وزیر تعلیم ہے اور متحرک ترجمان جناب سعید غنی ایک بار پھر ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ سعید غنی صاحب۔ یقیناً حکومت سندھ کی شروع سے بڑی خواہش رہی تھی کہ بہت ہی اسٹرکٹ لاک ڈاؤن رہے، وفاق کی طرف سے کچھ اور بات تھی، اور بہرحال ایک نیریٹو اس کے کانٹریری بھی تھا کہ شاید اتنا لاک ڈاؤن کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے، لیکن اب وہ پورا معاملہ ختم ہو گیا ہے۔ پاکستان کی ریاست نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ معاملات پہ وہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔ پاکستان کے عوام نے شاید اس کو تسلیم نہیں کیا ہے، اس لیے آج سے ایک نئے دور میں پاکستان داخل ہو رہا ہے اس کورونا دنیا میں۔ جی خان صاحب، آپ کی بات اس حد تک ٹھیک ہے کہ ایک بدقسمتی سے ہم نے جو شروع میں کوشش کی اس پر ایک نیشنل نیریٹو ہم بلڈ نہیں کر سکے، اور جتنا فائدہ شاید ہم اس لاک ڈاؤن کا اٹھا سکتے تھے یا لوگوں کو پہنچا سکتے تھے وہ نہیں پہنچا سکے۔ اور یہ بات ہم نے کبھی بھی نہیں کہی اور نہ یہ بات ممکن ہے کہ لاک ڈاؤن کسی طویل عرصے کے لیے ہو سکے۔ لاک ڈاؤن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ 2-4 ہفتے کے لیے کریں اور اس کے اسپریڈ کو روکیں اور اس کی بہتر تیاری کر سکیں۔ وہ شاید اس کا فرق کسی حد تک یہ بھی ہوا کہ جو پروجیکشن دیکھی گئی تھی یا بنائی گئی تھی یہاں پر، اس کے مقابلے میں نمبر آف کیسز اس وقت کافی سلو رہے۔ لیکن اب چونکہ خاص طور پہ عید کے دنوں کے بعد سے لاپرواہی شاید ہمارے شہریوں نے بہت زیادہ کی ہے اور غیر ذمہ داری کا مظاہرہ بھی کسی حد تک ہوا ہے۔ شاید ہماری بھی اس میں کوتاہی ہے کہ ہم شہریوں کو اس بات کا احساس نہیں کرا سکے کہ یہ کرونا کتنا خطرناک ہے، جس نے آج ہمارے ایک سٹنگ منسٹر کی جان لے لی ہے، اور وہ شخص جو ہے وہ خدمت کر رہا تھا لوگوں کی، اس کے میں ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی اپنے ڈسٹرکٹ میں، اور اس کا انچارج تھا کرونا کے خلاف جو مہم چل رہی ہے۔ تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک شخص جو بالکل آج سے 2 ہفتے پہلے ٹھیک ٹھاک تھا اور ایون جب کرونا بھی ہوا تب بھی ہم سے رابطے میں تھا، لیکن وہ کلپس کر گیا آخری کچھ دنوں کے اندر اور آج وہ ہمارے اندر نہیں ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایسی چیزیں ہیں جس سے لوگوں کو ضرور اس سے سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ کتنا خطرناک مرض ہے کہ اگر ہم نے لاپرواہی کی، غیر ذمہ داری کی، اور جتنے کاروبار اب کھلے ہیں اس میں یقیناً لوگوں کا آپس میں ملنا جلنا بھی کافی ہوگا، قربت بھی بڑھے گی، لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود یہ فرمائیے گا کہ اب جب ہم اس دور میں داخل ہو رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ ہم نے عید سے پہلے تو ایک بے ہنگم ماحول دیکھا ہے، وفاق نے اپنے طور پہ فیصلہ کیا ہے کہ ماسک جو ہے وہ پابند کیا جائے گا اور وہ ایک لازمی ہوگا ماسک پہننا۔ بات تو یہ سندھ میں بھی کی گئی ہے، لیکن کیا اس قسم کی بات کوئی سوچی گئی کہ اس کو پراپرلی انفورس کیا جائے کہ دکاندار، دکان کے باہر کھڑے ہوئے لوگ اور عام شہری جو ہیں وہ پابند ہوں، ان کو مجبور کیا جائے کہ کم از کم وہ ماسک پہن لیں؟ یہ کوئی سوچی گئی یہ بات آپ کے ہاں؟ خاصر اس پہ تو خیر کافی بات ہوئی اور شاید ہمیں کچھ امینڈمنٹس بھی کرنی پڑیں گی، کیونکہ جو اس وقت قوانین ہیں ان میں کوئی، کیونکہ ماسک نہ پہننا بظاہر اتنا بڑا کوئی جرم نہیں ہے، اور ہم ماسک نہ پہننے والے کو چوری کے جرم میں یا ڈاکے کے جرم میں پکڑ کے اس کو سزا نہیں دے سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں شاید کوئی ترمیم کرنی پڑے، ہم کو پکڑ کے تھانوں اور جیلوں میں بھی نہیں ڈال سکتے ہیں، یہ بھی جو حالات ہے اس میں ہم نہیں کر سکتے چیزیں۔ دوسرا ایک جو مسئلہ ہمارے ساتھ ہے کہ سپریم کورٹ کا جو آرڈر تھا اس میں انہوں نے جو کاروبار تھا اس کو سیل کرنے سے روک دیا کہ اگر وہ وائلیشن بھی کر رہے ہیں تو ظاہر ایڈمنسٹریشن ان کی دکان سیل کر سکتی ہے، ان پہ جرمانہ کر سکتی ہے، ان کو گرفتار کر سکتی ہے، ان پہ ایف آئی آر کر سکتی ہے، لیکن جب سپریم کورٹ ہمیں روک دے کہ آپ نے دکان بھی سیل نہیں کرنی اور کوئی اور سختی بھی نہیں کرنی، تو اس صورتحال میں شاید ایڈمنسٹریشن کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ ہم جو انفورس کروا سکیں۔ لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ ہم اس بات پہ غور کر رہے ہیں کہ ہم قانون میں کوئی ترمیم کریں جس میں ہم کوئی سزا یا پھر یہ کہ جرمانہ کوئی اتنا کریں کہ جس کے ذریعے لوگوں کو مجبور کریں، فورس کریں کہ وہ نہ صرف یہ کہ ماسک کا بھی استعمال کریں بلکہ اور جو دیگر SOPs ہیں اس پر بھی وہ عمل درآمد کریں۔ اور یہ تو بہت ہی مشکل عمل ہوگا نا، جو آج مشکل فیصلہ کیا حکومت سندھ نے بھی کہ پبلک ٹرانسپورٹ کو الاؤ کر دیں، کوچز کو، بسز کو، اور خاص طور پہ جو پبلک بالکل ٹرانسپورٹ ہے کراچی کی، پھر انٹرسٹی ٹرانسپورٹ ہے،
اس کو انفورس کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ تقریباً ناممکن عمل ہے کہ لوگ اس پہ عمل کریں گے، لیکن پھر بھی کاوش کیا ہوگی آپ کی، کیسے اس کو بالکل آپ ٹھیک انفورس کہہ رہے کریں ہیں گے؟ کہ یہ بہت مشکل کام ہے. کل غالباً سندھ ہائی کورٹ میں بھی ایک ہیئرنگ ہوئی تھی جو ایک کیس کیا تھا ٹرانسپورٹرز نے. وہاں ہائی کورٹ میں بھی ایک SOPs ہم نے سبمٹ کیے اور میں نے وہ آرڈر پڑھا نہیں ہے، لیکن مجھے جو پتہ چلا ہے کہ ہائی کورٹ نے بھی یہ کہا کہ اگر ٹرانسپورٹرز ان SOPs پر عمل درآمد کر سکتے ہیں تو اپنا ٹرانسپورٹ وہ چلائیں. لیکن اب سچی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ٹرانسپورٹرز کے لیے خود بھی بہت مشکل ہوگا اگر لوگ اس پہ ذمہ داری کا مظاہرہ نہ کریں. تو بہرحال کوشش ٹرانسپورٹرز بھی کریں گے، ہم بھی کریں گے، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر ہر فرد جو ہمارے اس معاشرے کا حصہ ہے وہ اپنی ذمہ داری محسوس نہیں کرے گا تو ہم کروڑوں لوگوں کو زبردستی لاٹھی کے زور پر پولیس کے ذریعے، رینجرز اور فوج کے ذریعے عمل درآمد نہیں کرا سکتے ہیں. تو یہ خود احساس کرنا پڑے گا اور یہ انہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئی احتیاط کرے گا تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ ان کے اپنے بچوں کو، ان کی فیملی کو اور اپنے گھر والوں کو ہوگا. سعید غنی صاحب، جس کی براہ راست ذمہ داری آپ پہ عائد ہوتی ہے اور آپ نے ہی یہ ذمہ داری لی ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے حوالے سے، ایگزامینیشن پروموشنز کی تو پالیسی طے ہو گئی تھی نیشنل لیول پہ کہ اگلے درجے میں ان کو پروموٹ کر دینا ہے، مگر آپ نے انسسٹ کیا کہ سندھ میں اسکولز ہم سب سے آخر میں کھولیں گے، تعلیمی ادارے سب سے آخر میں کھولیں گے. ایک طرح سے تو ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کیوں، مگر آپ اتنا اسٹریس کیوں کر رہے ہیں اس بات پہ؟ آج جو ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں کافی تفصیل سے ہر ایشو پر بات کی ہے اور پہلے مرحلے میں ہم تمام اسکولز میں ٹیچرز کو اور ان کے اسٹاف کو الاؤ کرنے جا رہے ہیں کہ وہ وہاں جائیں اور جو اسکول آن لائن تعلیم کا سسٹم جن کے پاس ہے یا جو اپنے آپ کو مزید اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں وہ کریں اور یہ شروع کریں. اور دیگر جو ان کے چیزیں ظاہر مینٹیننس ہے، ان کے اور مسائل ہوتے ہیں، فیس کلیکشن ہے، ان کو ریزلٹس دینے ہیں، ان کو اگلی کلاسز کے لیے تیاری کروانی ہے، ان کو کتابیں دینی ہیں، تو وہ تمام جو کام ہے اس کے لیے وہ شروع کریں. ساتھ ساتھ ہم نے ایک کمیٹی اور بنا دی ہے اور اس کمیٹی کو ہم نے یہ ٹاسک دیا ہے کہ اگر ہم اسکول کھولیں گے کسی وقت بھی، مہینے میں، 2 مہینے میں، 15 دن میں، تو اسکول ہمارے کھلیں تو ان کے لیے کیا SOPs ہونے چاہیے اور کس ماحول میں اسکول ہمارے چلیں گے. تو ہم نے اس پر ابھی سے کام شروع کر دیا. ہمیں اس بات کا بھی احساس ہے کہ اسکول بھی ہم بہت ساری زندگی کے لیے بند نہیں کر سکتے ہیں، ہمیں کوئی نہ کوئی میکنزم ایسا ضرور ڈیولپ کرنا ہوگا جس میں ہم اسکول کھول سکیں. ایک اور چیز فرما دیجئے کہ آپ خود انگیج کر رہے تھے حکومت سندھ کے بہاف سے مارکیٹس کے ساتھ، شاپ کیپرز کے ساتھ اور یہ جو ہمارا بزنسز ہیں ان کے ساتھ، خاص طور پہ کراچی میں. اب ظاہر ہے کہ ہم ایکسٹینڈڈ آور 7 بجے تک کھول رہے ہیں، 5 دن کھول رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ان سے کچھ اور آپ نے فریش ایشورنسز لی ہیں، کچھ ان سے فریش ان کو کچھ سمجھایا ہے کہ خدارہ کوشش کریں کہ SOPs پہ جس حد تک ہو سکے عمل کریں اور بلکہ اس کو لازم کریں؟ اگر دیکھیں ریئلائز تو وہ کرتے ہیں، ہمارے سامنے مانتے بھی ہیں، لیکن میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ جو بعض اوقات پچھلی مرتبہ وائلیشن ہوئی تو انہوں نے کہا جی حکومت آگے کروائے، ایڈمنسٹریشن کروائے، تو یہ فزیکلی پریکٹیکلی ہیومنلی امپاسبل ہے کہ حکومت ہر دکان کے سامنے جو ہے وہ جا کے کسی کو کھڑا کر دے. اچھا میں پھر آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں جو پرابلم آ رہی ہے وہ سپریم کورٹ کی جو ہمارے اوپر پابندی ہے کہ ہم کوئی سختی نہیں کر سکتے کسی کے اوپر. ظاہر ہے کہ قانون کی جو انفورسمنٹ ہے وہ سختی کے بغیر ہو نہیں سکتی، سزا کے بغیر ہو نہیں سکتی. آپ اگر کوئی ڈیٹرنس ختم ہو جائے گا تو پھر لوگ اس کو بہت ایزی لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ جناب سعید غنی. صوبہ سندھ کے وزیر تعلیم ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک. آج کی ایک اور بڑی خبر، مشہور زمانہ جج ویڈیو کیس جس نے تہلکہ مچا دیا تھا جب مریم نواز شریف نے اس حوالے سے پریس کانفرنس کی تھی، ان جج صاحب کے حوالے سے جنہوں نے نواز شریف کو سزا سنائی تھی اور ایک کیس میں ان کو بری کیا تھا. یہ بہت ہی دلچسپ معاملہ تھا. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کے مرکزی ملزم کو، جس پر الزام تھا کہ اس نے جج صاحب کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی، اس کی ضمانت پر رہا کیا اور کئی بہت امپورٹنٹ سوالات اٹھائے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. جج ارشد ملک کیس نے پچھلے سال جولائی میں ایک ہنگامہ مچا دیا تھا. یہ ایک ویڈیو تھی جو ان کی خفیہ طور پر ریکارڈ کی گئی تھی. مریم نواز شریف نے اسے میڈیا کے سامنے ریلیز کیا تھا اور جس میں واضح طور پہ یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی تھی کہ جج ارشد ملک تسلیم کر رہے ہیں کہ انہیں نواز شریف کو احتساب عدالت میں سزا دینے کے لیے دباؤ کا سامنا تھا. اور یہ وہ صورتحال ہے جس نے پورے ملک میں تہلکہ مچا دیا تھا. اس کے بعد اس حوالے سے FIA حرکت میں آئی
اور یہ کہا گیا کہ دراصل جج ارشد ملک کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور اس کی بنیاد ایک پرانی ویڈیو تھی جو ان کی ریکارڈ کی گئی تھی، مبینہ طور پہ ملتان میں اب سے کئی سال قبل، اور اس حوالے سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، ملزمان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان ملزمان کے جو اس کیس کا جو مرکزی ملزم تھا یعنی طارق محمود، اس کو ضمانت پہ رہا کرنے کا حکم دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی 2 رکنی بینچ جس کی سربراہی خود چیف جسٹس جناب اطہر من اللہ کر رہے تھے، انہوں نے ملزم طارق محمود کے حوالے سے FIA کے شواہد کو ناکافی قرار دیا اور یہ کہا کہ FIA ثابت کرنے میں ناکام ہو رہی ہے کہ دراصل طارق محمود نے جج ارشد ملک کو بلیک میل کیا تھا یا اس ویڈیو کو استعمال کیا تھا، جس کے بعد ان کو آج ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی آج اس انتہائی اہم کیس کے حوالے سے عدالتی کارروائی کے دوران کئی بہت امپورٹنٹ سوالات تھے جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس بینچ نے اٹھائے۔ عدالت نے اپنے تحریری فیصلے میں لکھا کہ جج ارشد ملک نے اپنی غیر اخلاقی ویڈیو سے انکار تو نہیں کیا۔ حیران کن طور پہ جج ارشد ملک نے 19 سال پرانی ویڈیو کا مقدمہ 2019 میں درج کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ ایک حیرت کی بات ہے۔ جج ارشد ملک یہ تسلیم نہیں کرتے کہ انہوں نے نواز شریف کے خلاف فیصلہ کسی دباؤ کے تحت کیا تھا، مگر عدالت نے آج سوالات اٹھائے کہ جج ارشد ملک 19 سال تک زیر التوا کیسز میں دباؤ کے باوجود خاموش کیوں رہے۔ جج ارشد ملک نے نواز شریف کی سزا سنائی تو ان سے خود ملاقات کیوں کی۔ عدالت نے یہ بھی پوچھا کہ جج ارشد ملک کی بیرون ملک نواز شریف کے بیٹے سے ملاقات کا بھی کوئی جواز نہیں ہے۔ جج ارشد ملک ویڈیو کیس میں مزید تحقیقات جاری ہیں اور گرفتار ملزمان 2 اور ملزمان ہیں، انہیں مزید جیل میں رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہے، یہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے قرار دیا۔ آج سماعت کے دوران جسٹس عامر فاروق جو جسٹس اطہر من اللہ کے ساتھ اس بینچ میں شریک تھے، انہوں نے پروسیکیوٹر FIA سے پوچھا کہ کس نے بلیک میلنگ کی، کس نے کس کو بلیک میل کیا، کیا ناقابل تردید ثبوت ہے کہ طارق محمود نے جج کو بلیک میل کیا، یہ آج پوچھا جسٹس عمر فاروق نے۔ پروسیکیوٹر FIA نے جواب دیا کہ جج ارشد ملک کے ملازمین نے بیان دیا ہے کہ طارق محمود نے جج کو ویڈیو کے ذریعے بلیک میل کیا۔ اس موقع پہ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ کیا جج بلیک میل ہو گیا، اور پھر جسٹس عمر فاروق نے جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر تھا اس سے پوچھا کہ کیا کسی نے ویڈیو دیکھی ہے، جس پر انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے کہا کہ دیکھی ہے مگر اس میں غیر اخلاقی حرکت ہے اور اس کی مزید تفصیلات بہرحال وہاں پہ سامنے نہیں آئی۔ اس کے حوالے سے FIA کی فورینسک رپورٹ جو تھی اس کے بارے میں بھی آج عدالت نے سوالات اٹھائے۔ یہ وہ پورا معاملہ ہے جس نے کہ تہلکہ مچا دیا تھا پچھلے سال جولائی میں جب مریم نواز شریف نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور یہ ثابت کیا تھا کہ ان کے والد کو احتساب عدالت نے جو سزا دی تھی وہ دراصل ایک بلیک میلنگ کے نتیجے میں کی گئی تھی اور اس حوالے سے احتساب عدالت کے جج کو بلیک میل کیا گیا تھا۔ یہ جو صاحب ناصر صاحب، ان کی پرانی جان پہچان تھی اس جج صاحب سے۔ جج صاحب نے فیصلے کے بعد ان کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ میں بہت پریشان ہوں، مجھے ڈراؤنے خواب آنے لگے ہیں، مجھے رات کو نیند نہیں آتی، میاں صاحب کے ساتھ میں نے ظلم کیا۔ سزا دینے والا خود کہہ اٹھا کہ فیصلہ سنایا نہیں سنوایا گیا ہے۔ جج صاحب کسی جگہ ان کو بلایا گیا، سامنے ایک ٹی وی تھا، اسکرین تھی، اس کے اوپر ان کی کوئی ذاتی پرسنل ویڈیو چل پڑی، وہ ویڈیو ان کو دکھا کے ان کو بلیک میل کیا گیا۔ یہ ایک ایسی ٹھوس ثبوت ہے جس کے بعد رتی برابر بھی شک باقی نہیں رہتا کہ نواز شریف انتقام اور ظلم کا نشانہ بنا۔ اس پورے کیس کو بہت کلوزلی فالو کیا ہے اسلام آباد میں ہمارے نمائندے خصوصی عامر سعید عباسی نے، آج وہ عدالت میں بھی موجود تھے، ہمارے ساتھ اس وقت اسلام آباد سے موجود ہیں۔ عامر سعید عباسی صاحب بتائیے گا کہ آج کی جو سماعت ہوئی ہے اور یہ مرکزی ملزم جو اس بلیک میلنگ کیس کا ہے طارق محمود، اس کو ضمانت پہ رہا کرنے کی کیا سگنیفیکنس ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آج سماعت ہوئی اور پھر جو یہ فیصلہ سامنے آیا ہے؟ کامران صاحب، جب یہ FIR درج کی گئی تھی تو اس میں بہت سے لوگوں کو نامزد کیا گیا، اس میں PMLN کے لوگ جو اس کردار سے جڑے ہوئے تھے، جس میں ناصر بٹ تھے، ناصر جنجوعہ تھے، خرم یوسف تھے، مہر شہر جیلانی تھے، اس کے علاوہ میاں رضا تھے، لیکن مرکزی ملزم لکھا گیا تھا میاں طارق محمود کو، جو ملتان میں ایک شاپ کرتے تھے پرانے ٹی ویز کی، اور ان کے اوپر یہ الزام تھا کہ جج ارشد ملک نے اپنی کمپلین میں لکھا تھا کہ انہوں نے 19 سال پہلے میری ویڈیو بنائی تھی نازیبا حرکات میں اور غیر اخلاقی حرکات میں۔
اس کیس میں یہ ملزم اریسٹ ہوئے، اس کے علاوہ 3 ملزم دیگر بھی اریسٹ ہوئے، ناصر جنجوعہ اور اس کے علاوہ ناصر بٹ مفرور ہیں، میاں رضا مفرور ہیں۔ یہ آخری ملزم تھے جو جیل میں تھے، اور ان کی جب آج ضمانت پر سماعت ہوئی تو عدالت بار بار ایف آئی اے سے یہ استفسار کر رہی تھی کہ ہمیں ایسے ناقابل تردید شواہد بتائے جائیں کہ آپ نے عدالت میں جو ٹرائل کورٹ میں پیش کر کے ملزم کو سزا دلوانی ہے، اور یہ بتایا جائے کہ کیوں ملزم کو مزید جیل میں رکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ عدالت نے اس پر بھی سوالات اٹھائے اپنی ججمنٹ میں کہ کیوں 19 سال کے بعد جج ارشد ملک نے یہ اپنی کمپلین کروائی، اتنے عرصہ وہ خاموش رہے، پھر وہ جن ملزمان کو انہوں نے نواز شریف کو سزا سنائی ان کے بیٹوں سے ملاقاتیں کرتے رہے، اور اس پر جب سماعت ہو رہی تھی اس دوران بھی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے جج ارشد ملک سے متعلق بھی سوال کیا کہ ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی، ان کا اپنا ہی کردار جو ہے وہ مشکوک ہے۔ ان تمام سوالات کے بعد جب عدالت نے ایف آئی اے سے استفسار کیا تو ایف آئی اے کے پاس ایسے کوئی شواہد نہیں تھے سوائے جو گواہان کے بیانات ہیں ان کے علاوہ، کہ جس میں وہ یہ بتاتے کہ جو یہ ملزم ہیں میاں طارق، ان کو مزید جیل میں رکھنا ہے۔ آپ یہ بتائیے گا کہ یہ جو عدالت کا ایک بنیادی سوال تھا آج چیف جسٹس صاحب کا کہ جج ارشد ملک کے حوالے سے کیا کارروائی ہوئی ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ سینٹر پیس تھے اس پورے معاملے کی، اس کے بارے میں ہمارے پاس کیا معلومات ہے؟ کامران صاحب، جب ارشد ملک صاحب جج تھے انہیں یہاں سے ریموو کر دیا گیا، او ایس ٹی بنا دیا گیا، ان کے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ لاہور ہائی کورٹ میں بھیج دیا گیا، اور وہاں کہا گیا کہ ان کے خلاف ان کا جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہے لاہور ہائی کورٹ وہ کارروائی کرے گی، لیکن وہ وہیں پر رکی ہوئی ہے، اس میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی اور وہ وہیں پر رکی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کیونکہ اس مقدمے میں خود ارشد ملک مدعی بن گئے اور انہوں نے تمام لوگوں کو نامزد کر دیا، تو آج جب عدالت نے ان کے کردار سے متعلق سوالات کیے تو بتایا گیا کہ جب بتایا ایف آئی اے نے کہ جج صاحب کی ویڈیو جو ہے وہ درست ہے، اس کی فورنزک کروائی گئی اور وہ جو غیر اخلاقی حرکت تھی اس میں ان کے جو ویڈیو تھی وہ موجود ہے، تو اس پر چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا تو پھر تو جج صاحب کا اپنا کردار جو ہے وہ مشکوک ہے، کیوں ان کے خلاف کیوں کارروائی نہیں کی گئی۔ یہ سوالات تو عدالت نے اٹھائے، لیکن کیونکہ بیل میٹر تھا، صرف ضمانت کی حد تک عدالت نے فیصلہ کرنا تھا، تو عدالت نے 4 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جب جاری کیا تو ان 5 سوالات اٹھائے گئے، اور ان 5 کے ایف آئی اے کے پاس کوئی جواب نہیں تھا جس سے وہ بتاتے کہ کیوں ملزمان کو مزید جیل میں رکھا جائے، اور جو آخری ملزم ہے میاں طارق محمود ان کو کیوں جیل میں بہت شکریہ۔ عامر سید عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک کے دوران نیوز ہیڈ لائن دیکھیں گے، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں۔ آج لاہور، جہاں پر کرونا کے حوالے سے انتہائی تشویشناک صورتحال جاری ہے، ایک ڈرامائی منظر دیکھنے میں آیا جب لاہور کے ماڈل ٹاؤن میں نیب کی ٹیم پہنچی اور قائد حزب اختلاف پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر جناب شہباز شریف کو گرفتار کرنے کی کوشش کی۔ نیب کا کہنا ہے کہ آج جناب شہباز شریف کو آمدن سے زائد اثاثے، منی لانڈرنگ وغیرہ کے کیسز میں طلب کیا گیا تھا، ان سے پوچھ گچھ کرنی تھی، اس سے پہلے بھی کوشش کی گئی تھی، لیکن آج بھی باوجود جناب شہباز شریف کیونکہ نیب میں پیش نہیں ہوئے اس لیے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور اس کے لیے ایک وارنٹ استعمال کیا گیا۔ نیب کی ٹیم آج پہنچی ماڈل ٹاؤن میں جناب شہباز شریف کے گھر H96 میں، جہاں پر جناب بتایا گیا تھا کہ شہباز شریف مقیم ہے، لیکن بڑے ڈرامائی منظر وہاں دیکھنے میں آئے۔ 1-1.5 گھنٹے ایک ڈرامائی سین جو تھا وہ پاکستان کی ٹیلی ویژن اسکرینز پہ چلا، مگر جناب شہباز شریف گرفتار نہیں ہوئے، اور نیب نے بتایا کہ وہاں شہباز شریف موجود نہیں تھے، مگر یہ منظر دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا کیونکہ اس کا تعلق قائد حزب اختلاف اور پاکستان مسلم لیگ نون کی صدر جناب شہباز شریف کی گرفتاری سے متعلق تھا۔ ناظر تھے جناب ماڈل ٹاؤن کے گھر H96 جہاں پر نیب نے آج داخل ہوئی تھی، اور اس کا کہنا یہ ہے کہ وہاں اندر اس کو بڑا فرینڈلی ماحول ملا، انہیں ٹی سرو کی گئی، انہوں نے کہا کہ وہ فیملی کوارٹرز میں نہیں گئے، اور اس کے بعد نیب کی ٹیم وہاں سے نکلی اور اس نے رخ کیا ماڈل ٹاؤن میں ہی جناب شہباز شریف کے دوسرے گھر H180 کا۔ وہاں پر بھی نیب نے کہا کہ شہباز شریف موجود نہیں تھے، اس کے وہاں سے وہ نکل کے نیب کی ٹیم گئی ڈیفینس میں جہاں پر جناب شہباز شریف کی اہلیہ تہمینہ دورانی کا گھر ہے۔ نیب نے کہا کہ تہمینہ دورانی صاحبہ کے گھر پر بھی جناب شہباز شریف موجود نہیں تھے، جہاں سے کہ وہ پہنچے جاتی عمرہ جناب نواز شریف کی اقامت گاہ پر۔ انہوں نے کہا کہ اس اقامت گاہ میں اس گھر پہ وہ داخل نہیں ہوئے، لیکن ان کا خیال یہ ہے کہ شاید شہباز شریف وہاں بھی موجود نہیں تھے۔ وہاں سے وہ نکل کے شوکت بٹ کے گھر پہ گئے، جو کہ خیال کیا جاتا ہے کہ جناب شہباز شریف کے قریبی شخصیت ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی شخصیت ہیں، اور نیب نے کہا کہ ان کے ڈیرے پہ چھاپا مارا گیا، لیکن بہرحال شہباز شریف کہیں نہیں ملے۔ نیب کی بڑی ناکامی ہے، اور پاکستان کے موجودہ ماحول میں یہ ذرا سمجھنا مشکل ہے کہ نیب کو نہیں پتہ چل سکا کہ شہباز شریف سب سے پہلے H96 میں نہیں ہیں، H180 میں نہیں ہیں،
और शहबाज शरीफ कहीं नहीं है, मगर नैब को ये नहीं पता था, या इस सवाल ने भी जन्म लिया कि शहबाज शरीफ को क्या पहले ही पता था कि नैब उनकी तरफ आ रही है, इसलिए वो वहाँ पे नहीं थे जहाँ, और नामालूम मुकाम पे वो मुंतकिल हो गए थे। इसने कई सवालों को जन्म दिया है कि आखिर माजरा क्या हुआ है, नैब को नहीं पता था या शहबाज शरीफ साहब को इत्तला हो गई थी। ये सारी चीज़ें जो हैं ये बड़े दिलचस्प सवाल हैं जिनके अभी जवाब नहीं मिले हैं। लेकिन मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के घर पे नैब का जाना, नाकाम वापस आना, ये पहली बार नहीं हुआ है। इससे पहले भी इस तरह के मनाजिर हम कई बार देख चुके हैं, जब नैब ने कोशिश की थी कि पंजाब में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हमजा शहबाज को गिरफ़्तार किया जाए, यानी कि शहबाज शरीफ साहब के बड़े साहबजादे को। मगर कुछ इसी किस्म के मनाजिर जो आज हमने देखे, कतई तौर पर बिल्कुल ऐसी मनाजिर हम पहले भी देख चुके हैं इसी मॉडल टाउन में। ये मनाजिर हुए, उसके बाद हमजा शहबाज लाहौर हाई कोर्ट में पहुँचे जहाँ से उनकी ज़मानत हो गई थी, और इस किस्म के माहौल का कल्मिनेशन गुज़श्ते दफ़ा हुआ था हमजा शहबाज के मामले में, जब लाहौर हाई कोर्ट ने उनकी ज़मानत ले ली थी। देखना यह है कि कल इस सिलसिले में बहुत अहम दिन है। कल लाहौर हाई कोर्ट में जनाब शहबाज शरीफ की दरख्वास्त ज़मानत समात पे आएगी, और कल का दिन इस हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट है कि कल अगर उनकी ज़मानत मुस्तरद होती है तो जनाब शहबाज शरीफ यकीनन गिरफ़्तार हो जाएंगे। ज़मानत के लिए उन्हें अदालत में पेश होना ज़रूरी है। अब देखना यह है कि कल एक और आंख मचोली होगी, क्या शहबाज शरीफ कमरा अदालत में पहुंच पाते हैं या नहीं पहुंच पाते, नैब उनको उससे पहले कल सुबह या आज रात गिरफ़्तार कर पाती है या नहीं। ये ड्रामा अभी ख़त्म होने वाला नहीं है, और इसके असल ड्रॉप सीन जो है उसकी हम कल तवक्को रख सकते हैं कि वो कल इस सिलसिले में क्या ड्रामा होगा या क्या इसका हल होगा, लाहौर हाई कोर्ट इस सिलसिले में क्या फ़ैसला देती है, और इस पर दारोमदार होगा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और PMLN के सरबराह जनाब शहबाज शरीफ की किस्मत का। क्योंकि अगर नैब उनको गिरफ़्तार कर लेती है, गो के उन पर 2 रेफरेंसेस पहले ही मौजूद हैं, लेकिन अगर इस केस में वो गिरफ़्तार होते हैं तो वो 3 महीने के रिमांड में नैब के पास चले जाएंगे, और यकीनन ये एक बहुत ही दुश्वार उनके लिए मामला होगा। ये भी एक बहुत अहम बात है कि नैब जिस तरह से मुस्तैद और तवाना एक कैफियत में सामने आई है, ये भी एक बड़ा दिलचस्प माहौल है कि पिछले 3 माह के दौरान हमने देखा है कि नैब सब ड्यूट थी, इतनी एक्टिव नज़र नहीं आती थी। उसकी वजह वो सदारती ऑर्डिनेंस था जिसने नैब के ऑर्डिनेंस में तरमीम कर दी थी, और नैब की जो पावर्स थी, जो इख्तियारात थे, उसको बड़ी हद तक उसको साइल कर दिया था, जिसकी वजह से नैब अमलन इनएक्टिव हो गई थी। लेकिन अब ये सूरत हाल बदल गई क्योंकि वो ऑर्डिनेंस तहलील हो गया, और हमने इस प्रोग्राम में आपको बता दिया था कि ईद के बाद नैब पूरी क़ुव्वत से, पूरी तवानाई से मुतहर्रिक होगी, और तमाम केसेस, चाहे वो पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत के हवाले से केसेस हों, चाहे सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुताल्लिक़ केसेस हों, चाहे ख़ुद हुक्मरा जमात के मुताल्लिक़ीन के हवाले से केसेस हों, हम नैब में एक नई क़ुव्वत, नई जान, एक नई रूह देखेंगे ईद के बाद, ये हमने आपको बताया था। नैब नई आबोताब के साथ अब ईद के बाद तमाम करप्शन केसेस में नई क़ुव्वत के साथ मुतहर्रिक हो रहा है। इस्लामाबाद और लाहौर की एहतसाब अदालतों में शरीफ ख़ानदान, आसिफ जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी, ओमनी ग्रुप के मजीदों और मुख्तलिफ सियासी शख्सियात के ख़िलाफ़ रेफरेंसेस की समाअत और करप्शन इंक्वायरीज़ में बर्क़ रफ्तारी आ रही है, मज़ीद आएगी। नैब पूरी क़ुव्वत से मैदान में उतर रहा है, और इन तमाम मामलात में आप बर्क़ रफ्तारी देखेंगे आइंदा आने वाले चंद दिनों में और हफ्तों में। मुख्तदर और इंतहाई अहम ज़राए और मुसद्दिक़ा इत्तलात तमाम इशारे इस बात की जानिब, इस सिमत की जानिब इशारा कर रहे हैं कि पाकिस्तान में एहतसाब का एक नया भरपूर दौर शुरू होने वाला है। एक एहतसाबी अमल की एक नई इब्तिदा होगी। नैब हम एक बार फिर मुतहर्रिक देख सकते हैं, और इसके वाज़े इशारे देखने में आ रहे हैं उन केसेस में भी जिनका ताल्लुक़ अपोजिशन की चीदा शख्सियात से है। उसमें हम नई तेज़ी और नई शिद्दत देख सकते हैं आने वाले चंद हफ्तों में। इस तरह से एक नए दौर का आगाज़ होगा, और ईद उल फितर के बाद हम इसमें एक नई तेज़ी देख सकते हैं। शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ नैब ने पहले ही 2 रेफरेंसेस फाइल किए हुए हैं। एक आशियाना हाउसिंग स्कीम के हवाले से, एक रमज़ान शुगर मिल्स के हवाले से है। इसके अलावा उनके ख़िलाफ़ तहक़ीक़ात चल रही है आमदन से ज़ायद असासों के मामलात पे, मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, और इसके अलावा जनाब शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ साफ़ पानी स्कैंडल्स और चंद दूसरे केसेस में नैब तहक़ीक़ात कर रही है। जनाब शहबाज शरीफ को 5 अक्टूबर 2018 को नैब ने गिरफ़्तार किया था। तकरीबन 4 महीने वो उस गिरफ़्तारी की कैफियत में थे, लेकिन फरवरी 2019 में उनकी बेल हो गई थी, और जिसके बाद वो तकरीबन 14 महीने
बल्कि 15 महीने से वो ज़मानत पर हैं और इस दौरान यकीनन वो लंदन भी गए हैं और बहुत ही एक्टिव रहे हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन की हैसियत से। लेकिन जाहिर है कि उनका अंदाज़ सियासत वो नहीं था जो जारहाना अंदाज़ सियासत जिसको कहा जाता है। वो यकीनन मुख्तलिफ हलकों में भी बहुत ही मुतवाज़िन सूरत हाल के साथ आगे बढ़ रहे थे और शायद यही वजह है कि वो बासानी लंदन भी जा सके, वो वापस भी आए, उसके बाद भी उनको गिरफ़्तार नहीं किया गया। लेकिन ये एक अलग बात है कि आज गिरफ़्तारी की कोशिश की गई, मगर असल बात तो ये है कि वो गिरफ़्तार बहरहाल नहीं हुए। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आपके इल्म में है कि गुज़िश्ता जब वो 4 महीने के लिए उनको नैब ने गिरफ़्तार भी किया था तो उसमें तवील अरसा उनका जो गुजरा था वो पार्लियामेंट लॉजेस में गुजरा था, जहाँ पर वो बाकायदा पार्लियामेंट के इजलास में शरीक होते थे। और इस लिहाज से बमुश्किल तमाम 2 या 3 हफ्ते थे या 4 हफ्ते थे जो वो नैब ने बराह रास्त उनसे पूछगछ की थी। मगर ये नई पेशरफ, ये सारी नई डेवलपमेंट और आज का ख़ास तौर पर ड्रामाई मनाजिर और कल जो एक्सपेक्टेड है, इन पे बात करते हैं। हमारे नुमाइंदे खुसूसी हसन रज़ा इस केस को बहुत क्लोजली फॉलो कर रहे हैं, आज भी वो मुसलसल इस चीज़ को देख रहे थे। हसन रज़ा, ये बताइएगा ये कैसे नैब क्या कहती है? क्या उनको नहीं पता था कि शहबाज शरीफ H96 में नहीं है, H180 में नहीं है, तमीना दुरानी के घर पे नहीं है, कहीं नहीं है? तो फिर ये एफ़र्ट क्यों की गई है? क्या वाकई नैब के पास इतनी अहलियत नहीं है कि वो पहचान सके या जान सके कि उनका मुल्ज़िम कहाँ है अगर उसको वाकई उन्हें गिरफ़्तार करना है? तो देखिए खान साहब, जो नैब हुकाम बताते हैं उनका ये कहना है कि हमारे पास इतलात थी कि 96 एच ब्लॉक मौला टाउन में मौजूद हैं, जिसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने अपनी टीमें रवाना की। उससे पहले पुलिस को रवाना कर दिया गया था। यहाँ पर जो है पहले पुलिस पहुँची, फिर उसके तकरीबन आधे घंटे के बाद जो है नैब टीम यहाँ पर पहुँची और यहाँ पर उन्होंने बताया कि हम जो है शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार करने आए हैं और फिर शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार करने के लिए अंदर गए। उनका ये कहना है कि हमारी इतलात जो है और मुसद्दका इतलात ये थी कि यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं और उनको यहीं से गिरफ़्तार किया जाएगा। लेकिन उनसे पहले ही फिर उसके बाद जब उन्होंने तहकीकात की तो फिर उन्हीं हुकाम से ये मालूम हुआ कि शहबाज शरीफ ने तकरीबन 3 बजे के करीब जो है वो राना सनाउल्लाह से रब्ता किया और उसके बाद वो यहाँ से रवाना हो गए थे। लेकिन उसके बाद जो है वो टीम यहाँ पर पहुंची, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ यहाँ से रवाना हो चुके थे। और जब यहाँ पर पहुंचे तो नैब की टीम अंदर गई। अंदर जाने उन्होंने लेडीज पुलिस भी इनके साथ। अब क्या नैब की हिकमत अमली है अब से लेके कल जब लाहौर हाई कोर्ट पे ये केस लगेगा? नैब की क्या काविश, क्या कोशिश है? क्या वो हर सूरत में शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार करना चाहते हैं कल लाहौर हाई कोर्ट की समाअत से पहले, और इसके लिए क्या तगदौ जारी है? जी बिल्कुल, तगदो जारी है। यहाँ से जब उनको नाकामी हुई तो फौरी तौर पर वो पहुँचे जाती उमरा, वहाँ से भी जो है वो गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी और वहाँ पर मौजूद नहीं थे। फिर उसके बाद उनको इतला हुई कि साबिक MNA थे मुस्लिम लीग नून के सुहेल शौकत भट्ट, उनके घर जो है उनके डेरे पे छापा मारा गया और उनका डेरा जो है वो ये कहा जा सकता है कि बाउंड्री लाइन के बिल्कुल साथ लगता है, वहाँ पे सिग्नल नहीं जाते, जिसकी वजह से उनके ये खदशात हैं। और नैब हुकाम से कुछ देर कबल जो मेरी बात हुई, उन्होंने इस हवाले से कहा है कि वहाँ पर जो हमें खदशात है और इतलात है कि वहाँ पर शहबाज शरीफ साहब मौजूद हैं और उनकी गिरफ्तारी के लिए हर मुमकिन कोशिशें की जा रही हैं। और कल जो है सुबह तक उनका ये दावा है कि हर सूरत गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि उनकी ज़रूरत है। अगर नैब में अदालत जाते हैं तो वहाँ से अगर उनको अबूरी ज़मानत मिल जाती है तो हमारा जो रेफरेंस है वो जो तकरीबन तैयार है उसमें मजीद ताखीर होगी। उनका ये कहना है नैब हुकाम का कि हम नहीं चाहते कि नैब रेफरेंस में ताखीर हो। बहुत बहुत शुक्रिया। हसन रज़ा हमारे साथ मौजूद थे। अब इसकी मजीद कानूनी सूरत हाल जानते हैं। हमारे साथ मुमताज़ कानूनदान बैरिस्टर साद रसूल मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। पहले तो मुझे सिर्फ ये समझा दीजिए कि अगर कल की समाअत से पहले, लाहौर हाई कोर्ट की समाअत से पहले किसी भी सूरत में नैब शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार कर लेती है तो इसके क्या असरात होंगे? क्या इनफ्रैक्सिस हो जाएगी वो जो उनकी बेल एप्लीकेशन है, यानी कि वो काबिल समाअत नहीं रहेगी और अदालत फिर कोई एक्शन नहीं ले सकती? खान साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त टेक्निकल पॉइंट की निशानदेही की। कानून के अंदर हमारे पाकिस्तान के कानून के ज़ाब्ता फौजदारी जिसको CRPC कहते हैं, उसके नीचे प्री अरेस्ट बेल की मुख्तलिफ प्रोविजंस हैं, कानून की मुख्तलिफ शिक है और उसकी मुख्तलिफ कंडीशंस हैं कि अगर प्री अरेस्ट का मतलब अगर हरासत या गिरफ्तारी से पहले किसी ने बेल लेनी हो, प्री अरेस्ट लेनी हो, तो उसकी मुख्तलिफ शिकें हैं, मुख्तलिफ शिक के नीचे एप्लीकेशन फाइल होती है, उसकी मुख्तलिफ कंडीशंस फुलफिल करनी होती हैं। और अगर पोस्ट अरेस्ट बेल हो, यानी कि गिरफ्तारी के बाद काबिल गिरफ्तारी अगर किसी ने बेल लेनी हो तो उसकी मुख्तलिफ शिकें हैं, उनकी मुख्तलिफ कंडीशंस हैं, मुख्तलिफ लवाजमात पूरे करने पड़ते हैं और एक मुख्तलिफ सेक्शन के नीचे
वो एप्लीकेशन या वो पिटिशन दायर होती है। इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब की पिटिशन दायर की गई है, जिसकी कि आज समाअत होनी थी और अब कल होगी, वो प्री अरेस्ट बेल की पिटिशन है। यानी कि गिरफ्तार होने से पहले अगर कोई शख्स अपनी जमानत लेना चाहे तो वो उसके लिए पिटिशन है। अगर शहबाज शरीफ साहब आज रात और कल सुबह की समाअत से पहले, आज रात किसी वक्त या कल सुबह किसी वक्त समाअत से पहले गिरफ्तार हो जाते हैं और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उनको अपने कागजात में अरेस्टेड शो करती हैं या अरेस्ट शो कर पाती हैं, तो उसके बाद वो पिटिशन जो कि प्री अरेस्ट थी, यानी कि गिरफ्तारी से पहले अरेस्ट बेल लेने की जो पिटिशन थी, उसका तो कोई फायदा ही नहीं रह जाएगा, वो तो इफेक्टिवली इंफ्रैक्चर्स हो जाएगी और उसको विड्रॉ करके नई पिटिशन अब ये मुझे समझा दीजिए, अगर अब मुझे ये समझा दीजिए कि शहबाज शरीफ साहब अगर कमाल होशियारी से वो और उनके साथी किसी सूरत से उनको कल लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में बरामद दिखा दें, उनको दिखा दें और वो अदालत में चले जाएं, तो ठीक है, वो तो हो जाएगी, क्योंकि वो अब उनकी ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त है तो वो काबिल समाअत हो जाएगी और फिर उस पर ज़ाहिर है कि अदालत फ़ैसला करेगी कि वो अहल हैं या नहीं। लेकिन अगर वो कोर्ट रूम से या इस अदालती अहाते के बाहर रोड पे गिरफ़्तार हो जाते हैं आज सुबह, या माफ़ कीजिएगा कल सुबह या उससे पहले, तो क्या ये दरख्वास्त जो है ये ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी में तब्दील हो सकती है? उसका कोई साहब, सबसे पहले जो आपने बात की मैं उसमें थोड़ी सी निशानदही करता चलूं कि यूजुअली जब कोई शख्स अदालत के अहाते के अंदर मौजूद हो या किसी वजह से हो जाए या किसी तरीके से पहुंच जाए, तो फिर समाअत से पहले भी उसको यूजुअली गिरफ्तार नहीं किया जाता, क्योंकि अदालत के अहाते का एक अपना मैं ये कह रहा हूँ, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि लाहौर हाई कोर्ट के प्रेमिसेस के अंदर वो गिरफ्तार हो जाए, वो तो बिल्कुल आउट ऑफ क्वेश्चन है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर वो लाहौर हाई कोर्ट के प्रेमिसेस में उनके लोग उनको पहुँचा दें किसी भी सूरत में कल सुबह, तो फिर तो जाहिर है कि वो फिर उनकी ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ्तारी होगी और वो समाअत होगी उस पर। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर उनको अहाते के बाहर, यानी कि लाहौर हाई कोर्ट के बाहर सड़क पे गिरफ़्तार कर लिया जाए, तो क्या उनकी जो ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त है वो ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी में तब्दील हो जाएगी और फिर अदालत उस पर समाअत करेगी? खान साहब, आपने बिल्कुल एक दुरुस्त टेक्निकल पॉइंट की तरफ निशानदही की। मैं ये वाज़ेह करता चलूं, जैसे कि आपके प्रोग्राम के अंदर भी आपसे पहले कुछ दफ़ा बात हो चुकी है, सुप्रीम कोर्ट भी ऑब्जर्व कर चुका है कि नैब के कानून में वैसे तो बेल की कोई प्रोविजन नहीं है, यानी कि ज़मानत की कोई प्रोविजन नहीं है, जिस वजह से नैब की तमाम ज़मानतें जो हैं वो आर्टिकल 199 जो कि रिट का आर्टिकल है उसके थ्रू हाई कोर्ट में फाइल की जाती हैं। रिट जुरिस्डिक्शन में, यानी कि आर्टिकल 199 में हाई कोर्ट के पास बहुत से इख्तियारात होते हैं कि वो पिटिशंस को कन्वर्ट कर सकें, यानी कि एक प्री अरेस्ट बेल की पिटिशन को अगर अदालत ये समझे अपने लवाजमात के तहत, अपनी कंडीशंस के तहत, कि वाकई एक इस तरह की वजह मौजूद है कि इस वक्त पोस्ट अरेस्ट फाइल करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसी पिटिशन को पोस्ट अरेस्ट में कन्वर्ट करके सुन लें, तो क्योंकि पिटिशन आर्टिकल 199 आइन के नीचे, डायरेक्टली आइन के नीचे सुनी जा रही होती है, तो रिट जुरिस्डिक्शन में हमारी अदालतों के पास इंसाफ करने का बहुत बड़ा पैमाना है, जिसकी वजह से ये पॉसिबल है, ज़रूरी नहीं लेकिन थोड़ी सी स्लाइट पॉसिबिलिटी ज़रूर है कि एक प्री अरेस्ट पिटिशन को भी पोस्ट अरेस्ट के लवाजमात के तहत सुना जाएगा और उसकी जो टेक्निकल अमेंडमेंट्स हैं वो बाद में होती रहेंगी। अब ये भी मुझे समझा दें साद रसूल साहब के ये आज जब नैब उनको गिरफ़्तार करने निकली, शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि मैं 69 ईयर्स ओल्ड हूँ, कोविड सिचुएशन है, कैंसर सर्वाइवर हूँ, मेरा आप वीडियो पे आप मुझे ले लीजिए, मगर नैब ने उसको डिसमिस किया उस बात को और उन्होंने उसको गिरफ़्तार करने का फ़ैसला किया। इसकी मेरिट बयान कीजिएगा नैब के क़वानीन के लिहाज से, इख्तियारात के लिहाज से। देखिए खान साहब, इसके अंदर तो हमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि हमें ये बात पता है इस्लामाबाद की एक रीसेंट हाई कोर्ट की जजमेंट से, अतर मनल्ला साहब की जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट तक गई, उससे भी, उसके अलावा भी कुछ जजमेंट से, नवाज शरीफ साहब के अपने केसेस से, कि नैब के जो इख्तियारात हैं कम अज़ कम माजी में, मैं अभी की ज़रूरी नहीं बात हो, लेकिन माजी में नैब के इख्तियारात गलत भी इस्तेमाल किए गए, पॉलिटिकल प्रेशरिंग के लिए भी इस्तेमाल किए गए, ऐसी जगहों पे भी लोगों को बुलाया गया जब ज़रूरत नहीं थी। लेकिन इस केस के अंदर ज़रूरी नहीं कि ये बात हो। क्या नैब ने अपने इख्तियारात गलत इस्तेमाल किए? क्या उनके पास या शवाहिद नहीं थे, या इलेक्ट्रॉनिकली स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकते थे, या मजीद वक्त देना चाहिए था? ये बातें तो मेरिट्स की अदालत ही बयान करेगी। लेकिन जो बात रिलेटिवली वाज़ेह है, या जो बात रिलेटिवली वाज़ेह सबको होनी चाहिए, वो ये है कि नैब के कानून के अंदर
बुलाने का इख्तियार नैब के पास मौजूद है। अगर नैब कहे कि कोई शख्स जिसके खिलाफ एलिगेशन है या इंक्वायरी चल रही है या इन्वेस्टिगेशन चल रही है वो हाजिर हो और उसको 1 या 2 या 3 दफा बुलाया जाए, तो शॉर्ट ऑफ सम एक्सक्यूज जो कि नैब एक्सेप्ट कर ले, हर शख्स का हाजिर होना लाजिम है। कानून के अंदर ये बात मौजूद है। अगर वो शख्स हाजिर ना हो किसी वजह से और नैब उसकी एक्सक्यूज ना माने या उसकी बात ना माने और कहे कि नहीं आपका पर्सनली डॉक्यूमेंट्स के साथ हाजिर होना ज़रूरी है ताकि इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ सके, और वो ना हाजिर हो, तो नैब के चेयरमैन के पास सेक्शन 24 नैब के कानून के नीचे अरेस्ट करने की पावर भी है। ये पावर बाय द वे अभी से सिर्फ मौजूद नहीं, यही पावर पिछले 20 साल से मौजूद है। PMLN-Q की पाकिस्तान मुस्लिम लीग Q की गवर्नमेंट के टाइम पे भी मौजूद थी, पीपल्स पार्टी के टाइम पे भी मौजूद थी, मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट के टाइम पे भी मौजूद थी, और इसी पावर के तहत नैब मुख्तलिफ अरेस्ट करती रही इन तमाम चीज़ों में। ये मैं बसद एहतराम, और मैंने पहले ही कह दिया कि ज़रूरी नहीं कि नैब की प्रोसीडिंग सारी दुरुस्त हों। अदालत डिसाइड करेगी कि क्या माजी की कुछ प्रोसीडिंग्स की तरह ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड प्रोसीडिंग्स हैं या नहीं है, ये अदालत डिसाइड करेगी। लेकिन ये बात करनी थोड़ी सी ज़रूरी है कि बज़ाहिरन ये लगता है कि जब भी रीसेंट पास के अंदर मुस्लिम लीग नून के कुछ अरेस्ट्स के लिए नैब गई, कुछ गलत होंगे कुछ दुरुस्त होंगे, लेकिन जब भी मुस्लिम लीग नून के अरेस्ट के लिए नैब गई तो उसमें रेजिस्टेंस शो की गई। अभी आपने हमजा शहबाज साहब की बात की, आपको मुफ्ता इस्माइल साहब वाला केस भी याद होगा, सिंध में जब नैब ढूंढ रही थी। आज शहबाज शरीफ साहब वाला हमने देख लिया। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज इस तरह नहीं है। सिंध जो पीपल्स पार्टी है उसकी अरेस्ट में भी इस तरह की हमने रेजिस्टेंस नहीं देखी, दीगर MQM और दीगर लोगों के अरेस्ट में भी हमने इस तरह की रेजिस्टेंस नहीं देखी। तो जो रियल सवाल है किसी भी शहरी के लिए या कानून के तालिब इल्म के लिए भी, वो ये है कि क्या एक मुख्तलिफ कानून अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन क्या एक मुख्तलिफ प्रोसीजर नैब के अरेस्ट को रेजिस्ट करने का एक पॉलिटिकल पार्टी इस्तेमाल करेगी और बाकी अल्लाह देता के लिए मुख्तलिफ कानून होगा। अगर मुझे कोई अरेस्ट करने आ जाए, किसी और शख्स को कोई अरेस्ट करने चला जाए जिसका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से नहीं है, जो लाहौर में 50 बंदे शायद बाहर घर के इकट्ठे नहीं कर सकता, क्या उसको तो अरेस्ट होना लाजिम है किसी भी तरह की? लेकिन साथ साहब इसमें इम्पॉर्टेंट बात यह है ना कि वो अपना राइट एक्सरसाइज करना चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि हम अदालत तक पहुंच जाएं, अदालत हमें इस सिलसिले में रिलीफ दे या ना दे, तो हम उसको वो एग्जॉस्ट करना चाहते हैं। हमजा शहबाज ने भी ये किया, फिर बाद में उनको लाहौर हाई कोर्ट ने एक्चुअली रिलीफ दे दिया था जब ये नैब रेड कर रही थी। और आज शहबाज शरीफ साहब की एप्लीकेशन नहीं सुनी जा सकी, लेकिन कल की डेट है, तो इसको अगर वो एक दिन के लिए डेफर करने के लिए डॉच कर रहे हैं तो अपना लीगल राइट एक्सरसाइज कर रहे हैं, इस पर हम एतराज़ तो नहीं कर सकते। नहीं खान साहब, ये बात दुरुस्त नहीं है। मैं बसद एहतराम कहूँ, सबसे पहली बात ये कि हमजा शहबाज साहब की जो बेल की प्रोसीडिंग्स थी जिसमें लाहौर हाई कोर्ट ने रिलीफ दिया था, वो जब सुप्रीम कोर्ट गई तो सुप्रीम कोर्ट ने उस ऑर्डर को चेंज कर दिया और कहा कि एडवांस नोटिस नहीं दिया जाना चाहिए नैब के अरेस्ट के लिए। अगर ये बात मान ली जाए, जो ये मौक़िफ़ है, अगर ये मान लिया जाए कि हर शख्स अरेस्ट होने से पहले उसको मौका मिलना चाहिए अदालत तक रुजू करने का, कि किसी भी शख्स को अगर अरेस्ट करना है तो आप उससे पहले उसको मौका दिया जाए अदालत तक जाने का, तो फिर तकरीबन पोस्ट अरेस्ट एप्लीकेशंस होने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं होगी। फिर तो हर शख्स ही प्री अरेस्ट के अंदर जाएगा। फिर तो बाद गिरफ्तारी जो बेल्स का प्रोसीजर है या जो कानून तमाम लोगों के ऊपर लगता है, ना आपको ना मुझे ना इस मुल्क में किसी भी अल्लाह देता को पहले बताया जाता है कि हम आपको अरेस्ट करना चाहते हैं, अगर आप अदालत जाना चाहते हैं तो हो आएँ, या हम अरेस्ट करने के लिए आए हैं, आप कल सुबह अदालत से हो आना। ये बात आपकी सही है। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साद रसूल हमारे साथ थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद हम लेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ और वो उसकी तर्जुमानी करेंगे। साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खाकान अब्बासी हमारे साथ होंगे छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। नैब की नाकाम कार्रवाई, कायद हिज़्ब इख्तिलाफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब शहबाज शरीफ गिरफ्तार नहीं हो सके और अब के बाद से तकरीबन 14 घंटे नैब के पास हैं कि वो शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करें। लाहौर हाई कोर्ट में उनकी ज़मानत क़ब्ल गिरफ्तारी नाकाबिल समाअत हो जाए, शहबाज शरीफ के 3 महीने का वो रिमांड ले सकें। और अब और कल के दरमियान ज़ाहिर है कि बहुत ही ड्रामाई लम्हात हैं जो मौजूद हैं, मगर इस पूरी कार्रवाई पर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की गिरफ्तारी की कोशिश पर हिज़्ब इख्तिलाफ का मौक़िफ़ हासिल करेंगे। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म और नैब केसेस की जितनी मुस्तैदी से दिफा किया है, मुकाबला किया है, शाहिद खाकान अब्बासी ने शायद पाकिस्तान के किसी सियासतदान ने नहीं किया। हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, आपने हमें एक बार फिर ज्वाइन किया है। शहबाज शरीफ साहब, अगर आपकी रविश पर चलते, नैब जब बुलाती पेश होते, तो शायद आज नैब को उनको गिरफ़्तार करने के लिए उनके घरों पे छापे नहीं मारने पड़ते, लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब ने वो अपनी हिकमत अमली अपनाई और वो नैब के सामने बराह रास्त पेश होने से
एतराज़ ही करते रहे। देखिए, नैब के सामने शहबाज साहब पेश हुए हैं, उनका कोरोना का इशू था, उन्होंने बार बार बताया है, उसी वजह से कौमी असम्बली में भी नहीं आ सके और उन्होंने नैब के तमाम गोशवारे भर के जमा करवा दिए, फिर वो नैब के सामने पेश भी हुए। आज उनकी एक और पेशी थी, उन्होंने ख़त लिख दिया था कि मैं आज नहीं आ सकता, मुल्क के अंदर कोरोना की वबा बढ़ रही है, मैं अपने आप को एक्सपोज नहीं करना चाहता, आपने कोई बात पूछनी है तो पूछ लें, मैं अगली पेशी पर हाजिर हो जाऊंगा। ये कोई ऐसी अनोखी बात नहीं है, ये तफ्तीश में होता है कि कभी अफसर नहीं होते, कभी जिस पे आप इल्ज़ाम लगाते हैं उसकी और भी मजबूरियाँ होती हैं। हमने बहुत सी नैब की पेशियाँ भुगती हैं और शहबाज शरीफ साहब ने 10 गोशवारे भर के नैब को दिए हुए हैं। आज पेशी थी, नैब का अरेस्ट वारंट 28 तारीख को जारी हुआ। कानून का तकाजा, हक का तकाजा ये है, अगर आज शहबाज साहब पेश नहीं होते तो आज नैब उनको नोटिस भेजता कि आप नहीं आए, और अगर फिर नैब की मीटिंग होती और नैब उनके अरेस्ट वारंट जारी कर सकता था। शहबाज शरीफ साहब कोई अननोन आदमी नहीं है, भागने वाले नहीं हैं, वो मुल्क से बाहर थे, वहाँ से वापस आए हैं, तो मुल्क के लीडर दी अपोजिशन है, कोई एक जानी पहचानी शख्सियत हैं, उनके भागने का कोई खदशा नहीं है। उसके अलावा उन्होंने अदालत में प्री अरेस्ट बेल के लिए अप्लाई किया हुआ है। प्री अरेस्ट बेल जो शख्स लेता है उसको अदालत पाबंद करती है कि आप शामिल तफ्तीश रहेंगे, तो शहबाज साहब ने कभी भी शामिल तफ्तीश होने से इनकार नहीं किया। अब हुकूमत को जब पता चला कि प्री अरेस्ट बेल के अप्लाई किया है तो एक बदनीयती के तहत, एक बड़ी खुली बदनीयती और एक मैं बदमाशी कहूँगा हुकूमत की, उसके तहत अब छापे लग रहे हैं और एक तमाशा पूरे मुल्क में लगा हुआ है। ये बड़ी अफसोसनाक बातें हैं, लेकिन ये एक बड़ी घटिया सोच की ये सारे राइट्स आपके पास भी थे, ये कानूनी इख्तियारात आपके पास भी थे। आप एक बार भी नैब ने बुलाया और आपने कहा, ये नहीं कहा कि मेरी तबीयत ख़राब है, गर्मी ज़्यादा है, या मैं 40 बार पेश हो चुका हूँ, आप जाते रहे। आपने कभी ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी के लिए अप्लाई नहीं किया। एक ही जमात के दो रहनुमाओं की हिकमत अमली तो फ़र्क है, और इसीलिए मैंने कहा कि पाकिस्तान के किसी सियासतदान ने इतनी मुस्तैदी से मुकाबला नहीं किया जितना आपने किया। और यकीनन शहबाज शरीफ साहब के हवाले से शायद कागर भाई साहब ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, 10 साल चीफ मिनिस्टर रहे हैं पंजाब के, और ज़ाहिर है कि इस दौरान 40-50 हज़ार अरब रुपए का बजट जो है वो उनके पास रहा है, उसको इख्तियार इस्तेमाल किया है। उनके साहबजादे इसी दौरान सुलेमान शहबाज वहाँ पे बहुत ही मुस्तैदी से बिज़नेस करते रहे हैं। तो अगर सवाल जवाब हो रहा है, अकाउंटेबिलिटी हो रही है, तो उसमें शहबाज साहब को भी और उनके साहबजादों को भी यकीनन सामना तो करना चाहिए ना, उसी दिलेरी से जैसे आपने किया है। नहीं, देखिए, ये मुस्तैदी का दिलेरी की बात नहीं है, एक कानूनी मसला है। हुकूमत तफ्तीश करना चाहती है, नैब तफ्तीश करना चाहती है, बहुत शौक से करे, इल्ज़ाम बता दे। राइट, ये हर इंसान का राइट है कि प्री अरेस्ट बेल ले सके। शहबाज साहब वो आदमी हैं जिन्होंने 70 दिन नैब का रिमांड भी काटा है। मुल्क में, हमारे मुल्क में कत्ल के मुल्ज़िम का आप 100 कत्ल करें, आपको 14 दिन का रिमांड मिलता है। शहबाज साहब ने 70 दिन का रिमांड काटा है। उसमें कौन सी ऐसी बात थी जो नैब से रह गई थी? नैब अभी भी पूछ सकती है, कल भी पूछ सकती है। अगर आज शहबाज साहब नहीं आए थे तो एक ख़त लिख देते, यार उन्होंने अपनी उज़र दे दिया कि मुल्क में कोरोना है, मैं सर्वाइवर हूँ कैंसर का, मैं ड्रग्स लेता हूँ, मैं अपने आप को इसमें एक्सपोज नहीं करना चाहता, आप जो पूछना लिख कर पूछ लें, या अगली तारीख दे दें, मैं पेश हो जाऊँगा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। साथ ही ये अखबारों में भी आ चुका था, ये नैब को नोटिस भी आया हुआ है कि शहबाज साहब ने प्री अरेस्ट बेल के लिए अप्लाई किया है। ये एक शख्स का कानूनी हक होता है, ये आइनी हक है, ये कोई मामूली बात नहीं है। अब आप उस आइनी हक की नफ़ी करने के लिए हुकूमती इदारे, हुकूमत बड़ी मुस्तैदी के साथ उनके घर पे हमलावर हो रही है, ये क्या तासुर आप देना चाहते हैं? अगर प्री अरेस्ट बेल मिलती है, एक बात है, मैं ना नैब में पेश होना पड़ेगा। ये जब भी शहबाज साहब को से पूछा गया है माली मामलात के हवाले से, उनकी फैमिली के माली मामलात के हवाले से, उन्होंने हमेशा कहा कि तमाम मामलात, बिजनेस, फाइनेंशियल इश्यूज़ सुलेमान शहबाज देखते थे, मुझे उसका कोई पता नहीं है। आपके इल्म में है सुलेमान शहबाज अक्टूबर 2018 में पाकिस्तान से बाहर गए और उसके बाद उन्होंने किसी भी सूरत में किसी भी इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करने से इनकार कर दिया। और जैसे कि मैंने कहा कि 10 साल तक वो बहुत मुस्तैदी से अपने फादर की चीफ मिनिस्टरशिप में पंजाब में बिज़नेस करते रहे, और ये एक बहुत ही मैसिव कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि फादर
آل پاورفل چیف منسٹر ہیں اور فیملی اور بیٹے جو ہیں وہ بزنس کر رہے ہیں اور پھر وہ کسی بھی انکوائری اور انویسٹیگیشن کو جوائن نہیں کر رہے ہیں. یہ بہرحال یہ کوئی ڈیفینڈیبل سچویشن تو نہیں ہے فیملی کے لیے بھی اور شہباز صاحب کے لیے بھی کہ سلیمان شہباز جو ہیں وہ 2-2.5 سال سے پاکستان سے غائب ہو گئے ہیں اور کسی بھی طرح کی کسی انکوائری کو جوائن نہیں کر رہے. دیکھیں یہ بات درست نہیں ہے. سلیمان شہباز کو آپ نے مفرور ڈکلیئر کر دیا ہے, ان کا آپ پیچھا کر لیں اگر آپ نے یہ شوق پورا کرنا ہے. حقیقت یہ ہے کہ شہباز صاحب نے ہر گوشوارہ ہر تفتیش ان کو بھر کے دی, ان کو گوشوارے بھر کے دیے, 70 دن کا ریمانڈ بھی کاٹا, آج تک اس کے بعد جیل کاٹی, شاید 6 مہینے جیل کاٹی, آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ ان پر الزام کیا ہے. آج تک حکومت یہ نیب یہ فیصلہ 6 مہینے تو جیل نہیں کاٹی, اکتوبر 4 مہینے کے لیے وہ گرفتار ہوئے تھے جس میں 1.5 مہینے وہ یقیناً نیب کی کسٹڈی میں رہے, باقی وہ پارلیمنٹ لاجز میں تھے. آپ کی جیل وہ کاٹی, جیل اس کو کہتے ہیں جو آپ نے کاٹی ہے. نہیں دیکھیں کامران صاحب 70 دن کا ریمانڈ رہا, وہ اجلاس میں آتے تھے, ریمانڈ پھر بھی موجود تھا. آپ ریمانڈ کا مقصد سزا دینا نہیں ہوتا, ریمانڈ کا مقصد ہوتا ہے کہ شخص اویلیبل رہے, ہم نے سے سوال کرنے ہیں. میں تو صرف ایک بات کرتا ہوں, آج بھی کرتا ہوں, ہمیشہ کرتا رہوں گا. آپ نے نیب کی کارکردگی دیکھنی ہے تو آپ جو تفتیش نیب کرتی ہے ٹیلی ویژن کیمرے کے سامنے کرے, پاکستان کے عوام کو دکھائے کہ شہباز شریف نے کون سا جرم کیا ہے, شہباز شریف نے کون سے سوال کا جواب نہیں دیا. آپ ان کو ٹرائل کرتے ہیں, ٹرائل عوام کو دکھائیں کہ ٹرائل میں کیا الزام لگا ہے اور اس کو کیا جواب مل رہا ہے. یہ میں آپ کو حقیقت سے کہتا ہوں, نیب صرف ایک سیاسی دباؤ, سیاستدانوں کو دبانے کے لیے, بدنام کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور آج ایک عام سیاستدان کے خلاف نہیں, ملک کے لیڈر آف دی اپوزیشن کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. آج آپ بتا دیں نا شہباز کیا صاحب نے رد عمل ہوگا پاکستان مسلم لیگ نون کا, اپوزیشن کا, لیڈر آف دی اپوزیشن اگر اریسٹ ہو جاتے ہیں, آپ کیسے رسپونڈ کریں گے اس کو؟ پی ایم ایل این اور اپوزیشن اس پہ کیسے رسپونڈ کرے گی؟ دیکھیں میرے رسپانس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جمہوریت کمزور ہوتی ہے. جب حکومت, جب اسٹیٹ ناانصافی شروع کر دے, جب حکومت بدنیتی پر اتر آئے, جب حکومت جو ہے کسی کو وکٹمائز کرنا شروع کر دے, تو اس معاشرے میں, اس ملک میں کیا باقی رہ جائے گا؟ انصاف ہر شخص کو ملنا چاہیے, چاہے لیڈر آف اپوزیشن ہو یا عام آدمی ہو. یہاں پر جب لیڈر آف اپوزیشن کو انصاف ملتا نظر نہیں آئے گا تو پھر عام آدمی کیا توقع کرے گا کہ اس کو کیا انصاف ملے گا؟ آپ الزام لگاتے نہیں ہیں, آپ تفتیشیں کرتے ہیں, آپ بدنامی کرتے ہیں, آپ اریسٹ وارنٹ جاری کرتے ہیں. کس مقصد کے لیے؟ ذرا چیئرمین نیب یہ بتائے نا کہ اریسٹ وارنٹ جاری کرنے کا مقصد کیا تھا؟ کیا شہباز شریف ملک سے بھاگ رہا تھا؟ کیا آپ کی تفتیش میں شامل نہیں تھا؟ 2 تاریخ کو اس کی تاریخ تھی, آپ نے 28 کو اریسٹ وارنٹ جاری کیا. اس سے بڑی بدنیتی کوئی ہے؟ کل ان کی پیشی تھی ہائی کورٹ کے اندر. کیا ہائی کورٹ کوئی ادارہ نہیں سمجھتے آپ؟ کیا آپ کو سمجھ نہیں آئے کہ جب ہائی کورٹ نے نوٹس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو یہ ہم اس کو بڑی معمولی اور بڑا لائٹلی لیتے ہیں. یہ ایک ملک کی جو سیاسی روح ہوتی ہے اس کو مجروح کرتا ہے, یہ ملک معاشرے کو تباہ کرتا ہے اس قسم کے کام. یقیناً. بہت بہت شکریہ جناب شاہد خاقان عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے تاریخ ساز کیس ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج کے خلاف وفاقی حکومت نے ریفرنس فائل کیا سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف مبینہ طور پر بدعنوانی کے الزامات لگائے. معاملہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہے. آج سابق وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم وفاق کے وکیل کی حیثیت سے سپریم کورٹ میں اترے, اپنے آرگومنٹ شروع کیے, سوالات پوچھے, اور ان سے بھی آج بینچ نے 4 بہت اہم سوالات پوچھے ہیں. یہ اس کیس انتہائی اہم موڑ میں داخل ہو رہا ہے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. تاریخ ساز کیس ہے اور سپریم کورٹ میں آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف وفاقی ریفرنس جو کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں گیا تھا, اس کے خلاف جو درخواست جج صاحب نے دائر کی تھی اس کی سماعت ہوئی. یہ 10 رکنی بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس کی سماعت کر رہی ہے. آج 3 مہینے کے بعد اس کی سماعت شروع ہوئی. تو آج وفاق کی جانب سے مستعفی وزیر قانون جناب بیرسٹر فاروق نسیم روسٹرم پہ آئے اور انہوں نے وفاق کا کیس پیش کیا. ان الزامات کی بات کی, ان مبینہ الزامات کے بارے میں وفاق کی پوزیشن پیش کی جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے لگائے گئے ہیں.
آج بیرسٹر فروغ نسیم نے وفاق کی جانب سے کہا کہ یہ جاننا ضروری ہے، اور انہوں نے اپنے دلائل کا آغاز اس بات سے کیا کہ لندن کی 3 جائیدادیں معزز جج صاحب کے بچوں اور اہلیہ کے نام پر ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ان جائیدادوں کو کن ذرائع سے خریدا گیا، جائیدادیں خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے آیا اور وہ لندن کیسے باہر پہنچا۔ اس کے علاوہ فروغ نسیم نے یہ بھی نقطہ اٹھایا کہ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ منی ٹریل نہیں دیتے تو یہ مس کانڈکٹ ہوگا، یہ آج بیرسٹر فروغ نسیم نے کہا۔ مگر آج کی سماعت کے دوران 4 بہت اہم سوالات تھے جو کہ بینچ نے آج سامنے رکھے، گو کہ آج بیرسٹر فروغ نسیم کی وکالت کے حوالے سے ایک بار پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے جو وکیل ہیں منیر ملک، انہوں نے سوالات اٹھائے۔ بیرسٹر فروغ نسیم اس کے اہل نہیں ہیں ان کی کہ وہ وفاق کی ریپریزنٹیشن کریں، لیکن بہرحال ان نکات کے باوجود آج بیرسٹر فروغ نسیم نے اپنے دلائل دیے۔ لیکن آج کی سماعت کے آخر میں 10 رکنی بینچ نے 4 انتہائی اہم سوالات بیرسٹر فروغ نسیم سے پوچھے ہیں، ان سے کہا ہے کہ آپ ان سوالوں کے ہمیں جواب دیں، اور یہ بہت امپورٹنٹ سوالات ہیں۔ بینچ نے یعنی کہ 10 رکنی بینچ نے بیرسٹر فروغ نسیم سے پوچھا اور کہا کہ ثابت کیا جائے کہ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس بدنیتی پر مبنی نہیں ہے۔ شواہد پیش کیے جائیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف مواد قانونی طریقے سے حاصل کیا گیا ہے۔ یہ بھی دلائل دیے جائیں کہ اثاثہ ریکوری یونٹ نے کس حیثیت سے جسٹس فائز عیسیٰ کی فیملی کی یہ معلومات لندن سے حاصل کی، اور یہ بھی بتایا جائے کہ شکایات صدر مملکت یا جوڈیشل کونسل کے بجائے ARU کو کیوں بھیجی گئیں۔ اگر کوئی کمپلین آئی تھی تو وہ ایسٹ ریکوری یونٹ یعنی کہ بیرسٹر شہزاد اکبر کے یونٹ کو کیوں بھیجی گئی۔ آج کی بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، میں نے کی سماعت ہے اور میں نے آپ کو بتایا کہ یقیناً یہ ایک تاریخ ساز کیس ہے۔ اس کا ایک احوال آپ کو دیتے ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس میں سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے خلاف درخواستوں کی سماعت کی ابتدا ہی میں جسٹس فائز عیسیٰ کے وکیل منیر ملک نے فروغ نسیم کی پیروی پر اعتراض اٹھایا۔ درخواست میں کہا گیا کہ فروغ نسیم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے عداوت رکھتے ہیں۔ فروغ نسیم اس میں فریق مقدمہ بھی ہیں۔ کیس میں ان کی نمائندگی سپریم کورٹ قواعد کے خلاف ہے، جس پر بینچ کے سربراہ جسٹس عمر عطا بلیال نے ریمارکس دیے کہ منیر ملک آپ چھوٹی چھوٹی باتوں میں نہ پڑیں، ہم کیس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، گرمیوں کی تعطیلات سے قبل اس مقدمے کی سماعت مکمل کرنا چاہتے ہیں، مناسب ہوگا آپ اپنے اعتراضات واپس لیں، بصورت دیگر ہم فیصلہ دیں گے۔ بیرسٹر فروغ نسیم نے دلائل کے آغاز میں کہا کہ بار الزام ہم پر نہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر ہے، انہیں ثابت کرنا ہوگا کہ جائیدادیں کیسے خریدیں، اس معاملے کو ٹیکس کا معاملہ نہ سمجھا جائے، یہ ایک جج کے کوڈ آف کنڈکٹ سے متعلق معاملہ ہے۔ جسٹس منیب اختر نے استفسار کیا کہ آپ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی اور اس کے شو کاز نوٹس پر کیوں انحصار کر رہے ہیں۔ اس پر جسٹس مقبول باقر نے ریمارکس دیے کہ درخواست کا بنیادی نقطہ ہی یہی ہے کہ ریفرنس بدنیتی پر مبنی ہے۔ اب معاملہ سپریم کورٹ آ گیا تو سپریم جوڈیشل کونسل کے نوٹس اور کارروائی کی کوئی اہمیت نہیں۔ جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ جب معاملہ سپریم کورٹ میں آ گیا تو کونسل کو نوٹس محض خالی کاغذ کی حیثیت رکھتا ہے، آپ اپنا کیس ثابت کریں، کونسل کو چھوڑ دیں۔ بیرسٹر فروغ نسیم نے بات آگے بڑھائی کہ عدالت کے سامنے آرٹیکل 209 کے تحت جج کے مس کنڈکٹ کا معاملہ ہے، اگر یہ محض الزامات تھے تو جسٹس عیسیٰ ثبوتوں کے ساتھ حقائق لے کر سامنے آ جاتے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ منی ٹریل نہیں دیتے تو یہ مس کنڈکٹ ہے۔ جوڈیشل کونسل کا کام ہے ریفرنس خارج کرے یا منظور کرے۔ جسٹس قاضی امین نے ریمارکس دیے کہ وفاق کو ججز کی جائیدادوں سے کیا مسئلہ ہے، ٹھوس شواہد نہیں ہیں تو ججز کی ساکھ پر سوال کیوں اٹھایا جاتا ہے؟ آپ نے تو ایک جج پر بغیر ثبوت الزام عائد کر دیے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے استفسار کیا کہ آپ کیسے ایک جج پر ٹیکس چوری یا جائیدادیں بنانے کا الزام لگا سکتے ہیں؟ اگر معاملہ خود کفیل بیوی بچوں کی پراپرٹی کا ہے تو جج کا کیا تعلق؟ اس پر بیرسٹر فروغ نسیم نے دلائل دیے کہ لندن کی 3 جائیدادیں معزز جج کے بچوں اور اہلیہ کے نام پر ہیں، اس حقیقت کو وہ تسلیم کر چکے ہیں، کفالت کا تعین ہونا باقی ہے، جبکہ یہ ثابت کرنا درخواست گزار کا کام ہے کہ جائیدادیں ان کی نہیں ہیں۔ اگر یہ محض الزامات تھے
तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस काजी फायज को नोटिस क्यों जारी किया? जस्टिस सज्जाद अली शाह ने मुकालमा करते हुए इस्तफसार किया कि फरोग नसीम साहब पहले रेफरेंस बदनीयती पर मबनी होने के नुक्ते पर दलाइल दें। बैरिस्टर फरोग नसीम ने जवाब दिया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रेफरेंस का जायजा लेकर मुस्तरद कर सकती है। जुडिशल काउंसिल ने अटॉर्नी जनरल और मुअज़्ज़िज़ जज को सुनने के बाद शो कॉज नोटिस दिया। शो कॉज नोटिस जारी होने के बाद रेफरेंस मैच्योर हो गया। बेंच के सरबराह जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के शो कॉज नोटिस की अपनी अहमियत है। मुअज़्ज़िज़ जज के वकील ने शो कॉज नोटिस पर दलाइल देने में हिचकिचाहट दिखाई, लेकिन दरख्वास्त में बदनीयती का इल्ज़ाम भी है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने बेंच के कलीदी सवालात की तैयारी के लिए मजीद 12 घंटों का वक्त देते हुए समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी। आपने अंदाज़ा लगाया कि कितनी इंपॉर्टेंट समाअत है, कितने इंपॉर्टेंट सवालात जवाबात नुकात हैं जो सामने आए, इन सब पे बात करते हैं। और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के नामवर सीनियर कानूनदान बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। पहले तो ये फरमाइएगा कि आज बेंच के कई अरकान ने बारहा इस बात को एम्फेसाइज़ किया कि ये असल मसला जो है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। ये पूरे मामले का जो एक फ़ैसला कुन के किरदार जो है वो सुप्रीम कोर्ट का है। अभी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल फ़िलहाल इसका कोई फोकस नहीं होना चाहिए, जिससे ये लग रहा था कि ये मामला जो है ये दरअसल अपने मंतकी अंजाम को हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ही पहुँचे। आज जैसे हमने ऑब्जर्वेशन देखी मुअज़्ज़िज़ अरकान की बेंच के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब। देखिए, आपको जब शुरू से मालूम है कि इसकी नौयत बड़ी अहम है, जिसके अंदर सबसे ख़ास ज़रूरी बात यह है कि जब प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो जज साहब की अहलिया उनके बच्चों के नाम है, तो बार सबूत जज साहब पे क्यों है? ये सारा केस का दारोमदार इस बात पे है कि क्या उन पे ये बार सबूत है कि वो दें कि प्रॉपर्टीज़ उनके नाम किस तरह से गई, या मनी ट्रेल उन पे जायज़ है, उनको देना ज़रूरी है या नहीं। ये बात है कोर्ट के सामने कि क्या जब प्रॉपर्टीज उनके नाम पे थी तो ये उनके ये बच्चों के नाम पे थी, तो उस पे उनको किस तरह से उनको साबित करने की ज़रूरत है इस केस में। लेकिन बैरिस्टर साहब, ये मामला तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में डिबेट होना था ना, लेकिन अब क्योंकि उन्होंने जज साहब ने दरख्वास्त दी कि ये बददियानती पे मबनी है, ये रेफरेंस जो है ये फिर सुप्रीम कोर्ट में आ गया। वरना तो ये सारा मैटर जो है ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में तय होना था। और लगता ये है कि अब केस जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से वैसे तो नहीं, लेकिन शायद फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पस सुप्रीम कोर्ट पे मुंतकिल हो चुका है। जी, मैं भी ये समझता हूँ कि इसके अंदर फैसले, देखिए अगर पटिशन की हक में होगी तो नेचुरली सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का शो कॉज नोटिस वगैरह फारिग हो जाएंगे। लेकिन अभी देखिए, जब बात आप वजह फरमा रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में होना था, लेकिन वहां तो एक कंप्लेंट दाखिल की गई थी, उसमें ये सारे पॉइंट्स अभी आपने खुद बताए, जो जरूर सारे नुक्ते उठ गए हैं कि मतलब कि वहाँ एसेट रिकवरी यूनिट ने क्यों इसकी इन्वेस्टिगेशन की, जज की प्रॉपर्टीज के बारे में, या जज की प्रॉपर्टी भी नहीं थी, उनके बच्चों पे क्यों इन्वेस्टिगेशन हुई, कंप्लेंट किसने दाखिल की। इसी वजह से ये सारी पटिशन पे बात की गई है कि सारा बदनीयती पे मुनहसर है, इन जज को टारगेट किया गया। ये उनका पटिशनर्स का केस है, जज साहब का केस है कि जी एक जज को क्या। मैं समझता हूँ सर कि ये सारा केस का जो दारोमदार है ये आज़ाद अदलिया के ऊपर के सारे दारोमदार है इस केस का, कि हमें आज़ाद अदलिया मिलेगी या नहीं मिलेगी। ये केस इन जज साहब जस्टिस फाइज ईसा की ज़ात पे अब मुहित नहीं है, मेरा ख्याल है। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। और यकीनन जस्टिस फाइज ईसा एक इंतहाई मुअज़्ज़िज़ जज हैं अदालत उज़्मा के, उसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन क्या इसके साथ ये भी हमने तय करना है कि अगर खुदा न खास्ता आइंदा कभी अदालत उज़्मा का कोई रुकन जो है वो खुदा न खास्ता बददियानती पर का मुर्तकिब होता है, तो उसके ख़िलाफ़ कानून कैसे हरकत में आएगा, वो कैसे यानी कि वाकई उसको करार वाकई वो केस जो है वो अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा। ये केस ये भी दूसरी तरफ से डिटरमिन करने जा रहा है ना। देखिए, बिल्कुल आप वजह फरमा रहे हैं। आर्टिकल 209 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो हक देता है एक आदमी को किसी को भी कंप्लेंट फाइल करें जज की। ज्यादातर जो कंप्लेंट्स होती हैं वो उनकी जज ने बेईमानी से फैसले किए या उनमें कोई रिश्वत सितानी का जिक्र होता है, इस तरह की कंप्लेंट्स होती हैं जिसका तदारुक इस फोरम पे किया जाता है। उस पे जब अगर कोई इल्जाम लगता है, उस पे इस तरह की कंप्लेंट आती है, तो फिर उसकी बात होती है। यहाँ तो देखिए प्रॉपर्टीज जो थी उनके नाम पे ही नहीं है जस्टिस फाइज ईसा के,
تو مطلب کہ اگر ڈائریکٹ اگر کوئی الزام ان پہ پر سے کوئی الزام نہیں، تو ان سے یہ الزام ہے کہ جی ان کی پراپرٹی، ان کے بچوں کے بیوی کے نام پہ منی ٹریل ان کو دینا ہے کہ ان کے بچوں نے کیسے ایکوائر کیا. تو آپ بچوں سے پوچھیں جا کے یا ان کی بیوی سے پوچھیں کس طرح سے انہوں نے ایکوائر کیا. یقیناً ایک بار پھر بیرسٹر صاحب اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ جو بیرسٹر جو جج صاحب معزز جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو مبینہ الزامات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، اور بہرحال تاریخ اور ہم سب اس چیز کو بہت کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں نا کہ عدالت عظمیٰ کس طریقے سے اس کیس کو ڈٹرمن کر رہی ہے، اس کے منطقی انجام تک پہنچ رہی ہے. اور اس لیے یہ معاملہ پاکستانیوں کے لیے انتہائی دلچسپی کا حامل ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ عدالت عظمیٰ میں ہی پاکستان کے کئی وزرائے اعظم جو ہیں وہ نااہل قرار دیے جا چکے ہیں، وہ ڈی سیٹ ہو چکے ہیں، پاکستان کے ٹاپ پولیٹیشنز ہو چکے ہیں، اور پھر جس طریقے سے وہ ٹریٹمنٹ ہوئی ہے، بہرحال آگے جا کے تاریخ کو اس کا مقابلہ تو کرے گی. میں جسٹس فائزی صاحب کی بالکل بات نہیں کر رہا کہ عدالت نے اپنے اراکین کو کس طرح سے اسیس کیا اور ان کے کیسز کو کیسے ڈیل کیا، اور پھر جو آؤٹ آف جو دوسرے لوگ تھے، جو اعلیٰ عہدیداران تھے، ان کو کیسے ڈیل کیا، یہ تو بہرحال مورخ طے کرے گا نا. مگر اس کیس کی بڑی اہمیت ہوگی اس میں. بالکل ہوگی. دیکھیے وہاں آپ نے جن ایگزامپل دی وزرائے اعظم وغیرہ کی دی، ان پہ نیب و مختلف قوانین بھی لگتے ہیں. کائنڈلی سی کہ آپ دیکھیے کہ اس کے نیب کے اندر ہے، اگر ان کے ایسٹس یا ان کی اہلیہ یا ان کے ایسٹس ہیں، بے نامی ایسٹس ہیں یا جو بھی ہے، اس پہ قانون پورا مرتب ہوا ہے جس میں جج صاحبان نہیں آتے، اس پہ ججوں پہ لاگو نہیں ہوتا یہ. تو اس لیے ایک پروٹیکشن کی تھی. دیکھیں انڈیپینڈنس اور جوڈیشری بڑے ضروری ہے. اگر جج کے اوپر اس طرح کی تلوار لٹکتی رہے گی کہ کوئی کھڑے ہوئے کل الزام لگا دے، تو وہ فیصلہ بغیر انصاف پہ فیصلہ کیسے کرے گا؟ تو یہ ساری پروٹیکشن رکھی گئی تھی. ہاں لیکن اگر کوئی جج کسی غلط کام کا یا اللیگل چیز کا مرتکب ہوتا ہے تو اس کے خلاف ایک فورم دیا ہوا تھا، لیکن فورم کے اندر ایک پیرامیٹرز دیے ہوئے ہیں کہ کس طرح سے اس وقت، کیونکہ ہم اس وقت سپریم کورٹ کے بیرسٹر صاحب ہم اس کیس کی اب اتنی بات نہیں کر رہے، لیکن عدالت کس طرح سے اپنے کیسز کو ڈیل کرتی ہے یہ تو سپریم کورٹ کی بات ہے. آپ نے دیکھا کہ احتساب جج کے عدالت جج ارشد ملک پہ کس قسم کے الزامات لگے، کیسی ویڈیو سامنے آئیں، کیسی چیزیں سامنے آئیں، مگر آپ کو پتہ ہے کہ جج صاحب کے خلاف ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. یہ ایک بہت اہم سچویشن ہے نا جو پاکستانی غور سے دیکھ رہے ہیں. کامران صاحب دیکھیے، یہ جو سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے جج ہیں، کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہوتے ہیں، یہ دونوں کورٹس، ان کے لیے الگ ایک طریقہ مرتب کیا ہوا ہے. ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے لیے الگ طریقہ، ان کے رولز ڈسپلن رولز الگ ہوتے ہیں، تو اس کے اندر ان کا الگ طریقے سے ان کو ڈیل کیا جاتا ہے. آپ یہاں ہماری بات ہو رہی قاضی فائز اسی طریقے کی بات کر رہا، میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ کیا ایکشن کیسا ہوتا ہے. ایکشن اگر دیکھیے اگر ان کے خلاف ہوگا تو ایکشن تو ہونا چاہیے. اگر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے ان جج کے خلاف جنہوں نے ویڈیو اسکینڈل کے انہوں نے غلط کام کیا ہے، تو ان کا ایک طریقہ کار مرتب کیا گیا. تحقیقات ہی نہیں ہو سکتی، تحقیقات کا فورم کیا ہوگا پھر؟ دیکھیے تحقیقات، آپ دیکھیے تحقیقات تو یہاں نہیں ہوتی نا. جج کے اوپر جو کمپلینٹ آتی ہے اس کے اندر وہ ایک ریفرنس، ان کو ایک شو کاز نوٹس ہوتا ہے، اس سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کریں، اس کے سامنے ایویڈنس تو وہاں دی جاتی ہے، جو ایویڈنس ہوتی ہے وہ مرتب کر کے ریفرنس کا حصہ بنایا جاتا ہے جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں دیا جاتا ہے. ادھر جو پوائنٹ از ریفرنس جو فائل ہوا، جو شو کاز نوٹس دیا گیا، اس کے اندر کہا گیا تھا یہ پراپرٹیز آپ کے بیوی بچوں کے نام ہیں، آپ ان کی منی ٹریل ہمیں بتائیے، آپ نے غلط طریقے سے حاصل کی. اب یہ جج پہ اس طرح کا الزام میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں اس طرح سے لگنا چاہیے تھا. پوائنٹ از دیٹ کہ آپ پہلے ان کے بچوں کو نوٹس دیتے جو طریقہ کار دیا ہوا ہے ٹیکس لا میں، مختلف قوانین میں، ان سے پوچھتے کہ جی آپ نے کس طرح سے، اگر انہوں نے کوئی وائلیشن کی ہوئی ہے. لیکن انڈائریکٹلی جج سے کہنا کہ جی یہ بے نامی پراپرٹیز ہیں آپ کی، یہ پرزم کر کے، اور آپ پہ بارے ثبوت ہے کہ آپ جا کے دیجئے کہ یہ پراپرٹیز آپ نے کس طرح سے بنائی، آپ کی پراپرٹیز نہیں ہے، یہ آپ کے بچوں کی ہے. یہ ایشو ہے سر یہاں جو بات ڈیسائیڈ کرنی ہے سپریم کورٹ نے کہ آیا اس طرح کے الزامات کل سپریم اور ہائی کورٹ کے ججز پہ لگتے رہیں گے، ان کو اسی طرح عدالتوں کے چکر لگانے پڑیں گے. یہ ایشو ہے سر، یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا فورم استعمال کیا جائے گا. بہت شکریہ جناب بیرسٹر عابد زبیری ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.